माहम आहिस्ता आहिस्ता बड़ी हो रही थी और सारा दिन कमरे में रहने की वजह से ये हुआ था कि जब भी रुमेसा उसको नीचे लेकर जाती वो हैरानी से हर चीज को देखती रहती। घर में मौजूद दूसरे बच्चों को देखती और खौफजदा हो जाती और रुमेसा को इस बात का एहसास भी नहीं था कि इस तरह से अकेले कमरे में छोड़ देना उसके जहन के लिए कितना नुकसानदेह हो सकता है। वो चाहती ही यही थी कि माहम किसी के पास ना जाए ताकि किसी को उससे शिकायत ना हो, ना ही वो कोई नुकसान करे। घर में मौजूद सितारा की 2 बेटियां और आलिया का बेटा और बेटी माहम को देखते थे, मगर उन्होंने कभी भी उसके पास आने की कोशिश नहीं की थी। हाँ, घर के नौकर बाज दफा उसे उठा लेते। कुदरती तौर पर उन्हें रुमेसा से हमदर्दी थी। वो जानते थे कि बेशक सारा दिन उनके साथ काम करती रहती है और उसका हुलिया भी उनसे ज्यादा मुख्तलिफ नहीं है, फिर भी वो मुलाजमा नहीं थी, सिर्फ हालात का शिकार थी। उस दिन ज़िशान घर आया हुआ था, वीकेंड था, और अगली सुबह जब वो नीचे आने लगी तो वो माहम को भी नीचे उठा लाई थी। वो नहीं चाहती थी कि उसकी गैर मौजूदगी में वो जाग कर रोना शुरू करे और ज़िशान को भी जगा दे। उसने किचन के सामने वाली राहदारी में उसे बिठा दिया था। फूलों की एक शाख उसने खेलने के लिए उसे दे दी थी। काफी देर तक वो उसी शाख के साथ खेलती रही और रुमेसा किचन में दूसरे मुलाजमों के साथ काम में मसरूफ थी। फिर पता नहीं कब माहम वहां से रेंगती हुई हॉल में चली गई थी और वहीं उसने टेलीफोन के तार से खेलना शुरू कर दिया था। आलिया का बेटा सुफियान बाहर साइकिल चला रहा था और जब वो साइकिल छोड़कर अंदर आया तो उसने माहम को फोन का तार खींचते हुए देखा था। कुछ गुस्से में वो उसके पास आया था और उससे तार खींचने लगा। जब सुफियान उसके हाथ से तार नहीं छुड़ा सका तो झुंझलाहट में उसने माहम को जोर से धक्का दिया था और वो मुंह के बल दीवार से टकराई थी। एक जोर की चीख उसके हल्क से निकली थी और रुमेसा जिस तक उसके रोने की आवाज नहीं आई थी, इस आवाज पर चौंक पड़ी थी और जब उसने किचन से बाहर आकर देखा तो वो धक से रह गई थी। वो अपनी जगह पर नहीं थी और उसके रोने की आवाज आ रही थी। वो तकरीबन भागती हुई हॉल में गई थी। 8 साला सुफियान अब फातिहाना नजरों से तार हाथ में लिए हुए उसे देख रहा था और वो जमीन पर ऊंधी पड़ी हुई थी। वो भागकर उसके पास आई थी और उसे सीधा करते ही उसका सांस रुक गया था। उसका मुंह खून से तर था। उसने बिना सोचे समझे सुफियान के मुंह पर जोर से थप्पड़ मारा और वो रोता हुआ वहां से भाग गया था। वो उसे गोद में उठाकर वॉशरूम में ले आई थी और वहां उसने उसके होंठों पर लगा हुआ खून साफ करना शुरू किया था, मगर सिर्फ उसके होंठ ही जख्मी नहीं थे, उसके मुंह के अंदर से खून बह रहा था। उसने माहम का मुंह खोलकर अंदर देखने की कोशिश की थी और यकदम उसने खुद भी फूट फूट कर रोना शुरू कर दिया था। माहम के ऊपर वाले जबड़े में सिर्फ एक दांत निकला हुआ था और अब वो भी मामूली से गोश्त के साथ लटक रहा था और जिस जगह पहले दांत था वहां से बेतहाशा खून निकल रहा था। उसमें इतनी हिम्मत नहीं रही थी कि वो उस लटकते हुए दांत को खींचकर अलग कर देती या खून रोकने की कोशिश करती। वो रोती हुई माहम को लेकर वॉशरूम से बाहर निकल आई थी। वो माहम का इकलौता दांत था और जब ये दांत निकलना शुरू हुआ था तो वो बेतहाशा खुश हुई थी। वो रोज कितनी बार उस दुधिया धब्बे को देखती और उसके लिए वो चांद ही की तरह था। और अब जब दांत मुकम्मल हुआ था, जैसे उसे दुनिया की सारी दौलत मिल गई हो। उसके दांत को देखना, उसे छूना और हंसना, इन दिनों उसकी वाह तफरी थी और अब वो भी खत्म हो गई थी। वो ऊपर जाने वाली सीढ़ियों में उसे लेकर बैठ गई थी। उसे सीने से लिपटाए चुप करवाने की बजाय वो खुद भी बिलक बिलक कर रो रही थी। चंद लम्हों बाद उसकी आवाज पर उसने सर उठाकर देखा था। नाइट गाउन में मलबूस आलिया उसके सर पर खड़ी शोला बार नजरों से उसे देख रही थी। शायद सुफियान उसे नींद से उठाकर लाया था, इसलिए वो बिल्कुल आपे से बाहर हो रही थी। वो जब बोलना शुरू हुई तो फिर बोलती ही चली गई। उसने रोती हुई माहम को देखा था, ना रुमेसा के बहते हुए आंसुओं को। बस वो बुलंद आवाज में धाड़ती रही थी। घर के सारे मुलाजिम एक एक करके वहां आ गए थे। उसने कोई वजाहत पेश करने की कोशिश नहीं की। उसमें बात की हिम्मत ही नहीं थी। थोड़ी देर में मम्मी भी वहां पहुंच गई थी और जो कसर रह गई थी उन्होंने पूरी कर दी थी। उनका बस नहीं चल रहा था
ورنہ وہ رمیسا سمیت بچی کو بھی اس گھر سے باہر دھکے دے دیتی۔ شور کی آواز پر گھر کے مردوں میں سب سے پہلے باہر نکلنے والا ذیشان تھا۔ اس کی آنکھ بھی انہی آوازوں سے کھلی تھی۔ کمرے سے باہر نکل کر اس نے نیچے ہال میں جھانکا تھا اور سیڑھیوں میں ماہم کو لیے بیٹھی ہوئی رمیسا کو دیکھا تھا، اور ہال میں ہی اس نے عالیہ اور ممی کو چنگھاڑتے سنا تھا۔ گھر کے نوکروں کا جھمگھٹا بھی اس نے دیکھ لیا تھا۔ جھگڑا کس بات کا ہے وہ اس کی سمجھ میں نہیں آیا تھا، کیونکہ اس وقت عالیہ اور ممی رمیسا کے خاندان کے قصیدے پڑھنے میں مصروف تھی۔ وہ بڑی خاموشی سے ریلنگ کے پاس کھڑا بازو لپیٹے ہوئے یہ سب دیکھتا رہا۔ اس نے مداخلت کی کوشش نہیں کی تھی۔ کافی دیر تک گرجنے برسنے کے بعد ممی اور عالیہ وہاں سے چلی گئی تھی اور نوکر بھی وہاں سے غائب ہو گئے تھے۔ ماہم کے رونے کی آواز ابھی تک آ رہی تھی، اور رونے سے زیادہ اب وہ کراہ رہی تھی۔ وہ آہستہ آہستہ سیڑھیاں اتر کر نیچے آیا تھا۔ قدموں کی آواز پر اس نے جھکے ہوئے سر کو اٹھایا تھا۔ ماہم کو ابھی بھی اس نے سینے سے لگایا ہوا تھا۔ ذیشان نے اس کی سوجی ہوئی آنکھوں میں عجیب سی وحشت دیکھی تھی۔ کیا ہوا ہے؟ وہ پوچھے بغیر نہیں رہ سکا۔ اس نے جواب نہیں دیا تھا، صرف ماہم کو ہال کے فرش پر اچھال دیا تھا اور تقریباً بھاگتی ہوئی سیڑھیاں چڑھ گئی تھی۔ اگر ہال میں فرش پر کارپیٹ نہ ہوتا تو جتنی شدت سے اس نے ماہم کو پٹکا تھا ضرور اس کی کوئی ہڈی ٹوٹ جاتی، مگر چوٹ اسے اب بھی لگی تھی۔ کچھ دیر تک وہ بے حس و حرکت وہیں پڑی رہی، پھر وہ مچھلی کی طرح تڑپنے لگی تھی۔ ذیشان جو حیران کھڑا تھا وہ بے اختیار اس کی طرف آیا تھا، اور پہلی دفعہ خون سے لتھڑے ہوئے ہونٹ اس کی نظر میں آئے تھے، اور جب اس نے اس کے منہ کے اندر جھانکا تو وہ اٹکا ہوا دانت بھی اس کی نظر میں آ گیا تھا۔ اس کے دل کو بے اختیار کچھ ہونے لگا تھا۔ وہ اسے کندھے سے لگائے ہوئے اوپر کمرے میں گیا تھا۔ رمیسا وہاں نہیں تھی اور ڈریسنگ روم کا دروازہ بند تھا۔ اس نے بیڈ سائڈ ٹیبل سے اپنی گاڑی کی چابی اٹھائی اور نیچے آ گیا۔ آواز دے کر اس نے خانسامہ کی بیوی کو بلوایا تھا اور ماہم کو اسے تھما کر اپنے ساتھ چلنے کے لیے کہہ کر وہ گاڑی کے پاس آ گیا۔ ہاسپٹل جا کر اس نے ڈاکٹر سے یہ کہا تھا کہ وہ سیڑھیوں سے گر گئی ہے، اور پھر اس کے ایکس رے کروائے تھے۔ رمیسا کے پھینکنے کی وجہ سے اس کے دائیں کندھے کی ہڈی کو ہلکی سی ضرب آئی تھی۔ ڈاکٹر نے اس کا دانت نکال دیا تھا اور خون روکنے کے لیے وہ برف کو استعمال کرتا رہا۔ وہ خاموشی سے پورا عمل دیکھتا رہا تھا۔ ڈاکٹر نے اسے ایک انجیکشن دیا تھا اور 1-2 سیرپ لکھ دیے تھے۔ واپسی پر اس نے خانسامہ کی بیوی سے اس کے زخمی ہونے کی داستان بھی سن لی تھی۔ ماہم اس قدر تھک چکی تھی یا پھر اس انجیکشن کے زیر اثر تھی کہ گھر واپس آنے تک وہ سو چکی تھی۔ وہ جب تک گاڑی لاک کر کے اوپر پہنچا تھا تب تک خانسامہ کی بیوی اسے کمرے میں پہنچا چکی تھی، اور جب وہ کمرے میں داخل ہوا تو اس نے رمیسا کو اس کے پاس کھڑے دیکھا تھا۔ اس نے سیرپ اور کار کی چابی ٹیبل پر رکھ دی اور شوز اتار کر پھر لیٹ گیا۔ اس سے پہلے کہ وہ آنکھیں بند کرتا وہ یکدم اس کی طرف پلٹی تھی۔ دوبارہ دانت نکل آئے گا نا؟ اس نے پوچھا تھا، اور اس کے چہرے پر پتہ نہیں کیا تھا کہ وہ زیادہ دیر اسے دیکھ نہیں سکا۔ ہاں، بہت دھیمی آواز میں اس نے کہا تھا۔ کب؟ وہ پتہ نہیں کون سی تسلی چاہتی تھی۔ بہت جلدی۔ اس بار بھی اس کا جواب مختصر تھا۔ وہ دوبارہ ماہم کو کاٹ کی طرف پلٹ گئی اور آنکھیں بند کر کے سونے کی کوشش کرنے لگا، مگر بری طرح ناکام رہا۔ ایک عجیب سی شرمندگی اور خجالت اسے گھیرے ہوئے تھی۔ اگر نبیل ہوتا اور یہ سب کچھ اس کے سامنے ہوا ہوتا تو اس گھر میں طوفان آ چکا ہوتا۔ وہ آنکھیں بند کیے سوچ رہا تھا اور بڑی دیر تک آنکھیں بند کیے سوچتا رہا۔